کہ اللہ तूने मुझे ज़िंदा रखा है, तेरा शुक्र है, तमाम तारीफ़ तेरे लिए है, वरना तू चाहता मुझे मार देता और मुझे मौत आ जाती बग़ैर तौबा के। तो तूने मुझे एक और दिन दे दिया इस्तग़फ़ार करने के लिए कि दूसरों को माफ़ करने से अल्लाह ताला आपको ग़िना देता है, रिचनेस ऑफ द हार्ट देता है, आपको इंडिपेंडेंट करता है। आपने बच्चों को ये सिखाना है कि अल्लाह ताला का अदब भी है बहुत ज़्यादा, अल्लाह से मोहब्बत भी है और अल्लाह रब्बुल आलमीन का फ़ियर भी है कि अपने बच्चों का अकीदा स्ट्रॉन्ग बनाएं बचपन से, ताकि आगे जाके उन्हें कोई लॉस आए, ठोकर मिले, रिग्रेट आए तो उनका अकीदा स्ट्रॉन्ग। अगर आप सिर्फ एक ही चीज़ सिखा देंगे कि नहीं अल्लाह इज़ ओनली लविंग लविंग लविंग, अल्लाह सिर्फ मोस्ट लविंग है, तो फिर बच्चा हो सकता है वो कैजुअल ले कि अल्लाह तो इतना लविंग है हर चीज़ को लेट गो कर देता। तो बच्चे को सिखाना है हॉरोस्कोप्स पे बिलीव क्यों नहीं करना, ठीक है, सब अल्लाह की तरफ से होता है। सितारों का क्या रोल है हमारी लाइफ, सितारे क्या करते हैं कि मोमिन पे जब गम आता है या बहुत डिप्रेशन आती है तो उसकी जड़ नहीं हिलती, उसके पत्ते झड़ जाएंगे, मैक्सिमम क्या होगा, फ्रूट गिर जाएंगे, कुछ पत्ते झड़ जाएंगे, ऐसे दरख्त। वो जो शेख थे स्कॉलर, उन्होंने एक स्टोरी सुनाई एक औरत की। उन्होंने कहा कि हमें एक सिस्टर ने खुद स्टोरी सुनाई अपनी कि उनको औलाद नहीं हो रही थी, तो 10 साल हो गए औलाद नहीं हुई, तो उसके बाद डॉक्टर्स वगैरह ने उन्हें बता दिया कि आप औलाद के काबिल नहीं। कुछ ऐसे इश्यूज़ होते हैं अल्लाह की तरफ से कि वो औलाद हो ही नहीं सकती, कभी मर्द में होते हैं कभी औरत में होते हैं, किसी में भी हो सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने बता दिया कि आप औलाद के काबिल है नहीं है, इम्पॉसिबल केस है। तो बहुत डिप्रेशन में गई, और दूसरी डिप्रेशन ये थी कि अब मियाँ आगे शादी करेगा, ये बड़ा मुश्किल होता है औरत के लिए, औरत के शूज़ में आके सोचा जाए तो। और ऐसा ही हुआ, मियाँ ने कहा कि मुझे तो नस्ल बढ़ानी है अपनी, ठीक है, तो उसने आगे शादी कर ली और उनके साथ भी थी शादी। तो वो और डबल डिप्रेशन में गई, एक तो ये कि औलाद नहीं है मेरी, दूसरा ये कि वो मियाँ भी उसकी तवज्जो अब दूसरी वाइफ की तरफ होगी, औलाद भी हो गई वहाँ से। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कुरान के साथ बिज़ी किया अपने आप को, खुद बताते। उन्होंने इसको एक मौका लिया कि चलो औलाद तो मुझे दी नहीं अल्लाह ने, तो मेरे पास बड़ा एम्पल टाइम है, तो चलो मैं कुरान के साथ जोड़ती हूँ अपने आप। कुरान सीखा, तफसीर सीखी, काफ़ी उस्ताज़ा वगैरह से, उस्ताज़ा वगैरह से पढ़ा होगा कुरान, और माशाल्लाह पढ़ते पढ़ते ख़ुद कुरान टीचर बन गई, और इस लेवल की बनी कि बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी में कुरान पढ़ाने लगी। और वो बूढ़ी हो गई जब उन्होंने ये स्टोरी अपनी सुनाई बुढ़ापे में कि अल्लाह ताला ने मुझे इतने बच्चे दिए, कैसे कि जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हूँ वो सारे मेरे स्टूडेंट मेरी औलाद की तरह हैं, और वो मेरी औलाद से भी ज़्यादा सिंसेयर है मेरे साथ, मेरे लिए गिफ्ट्स लाते हैं, मेरी इज़्ज़त करते हैं, मेरे पैर दबाते हैं, ठीक है। अल्लाह ने मुझे औलाद की कमी वहाँ से पूरी कर दी, मेरी जो स्टूडेंट्स हैं वो मेरी औलाद है, और अल्लाह ताला ने मेरा सदका जारिया इतना बना दिया कि वो मुझसे कुरान सीख कर गई हैं और वो आगे कुरान का काम कर रही हैं। तो देखिए ये बड़ी मोटिवेशनल स्टोरी है कि जिसने कुरान के साथ अपने आप को जोड़ा, उसके पास फिर इन चीज़ों का टाइम नहीं होता, गम में बैठने का और फजूलियात का, ठीक है, अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने का। तो कुरान के साथ स्ट्रॉन्ग कनेक्शन, वो समझ लें क्या है। ये नहीं है कि बस कुरान 2-3 आयतें पढ़ी और बंद कर दिया, वो फिर प्रॉपर टाइम लगाएं कुरान के साथ, वो कुरान याद करें, तजवीद ठीक करें, सूरतें याद करें, ठीक है, स्पेशली वो सूरतें जिनके फ़ज़ाइल हैं, सूरह मुल्क याद करें, सूरह कहफ याद करने की कोशिश करें, पहली 10 आखिरी 10 आयात चलें कर लें, बाकी नहीं अगर कर सकते तो ये है। और समझें, कुरान पे तदब्बुर करें, तफक्कुर करें कुरान। ही फोकस्ड ऑन ब्लेसिंग्स, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फोकस ब्लेसिंग्स पे होता था। और ब्लेसिंग्स पे फोकस कैसे होता है, देखिए जो दुआएं आप पढ़ते हैं वो गौर से पढ़ा करें। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहि नुशूर, ये सुबह उठते ही आप शुक्र कर रहे हैं कि अल्लाह तूने मुझे ज़िंदा रखा है, तेरा शुक्र है, तमाम तारीफ़ तेरे लिए है, वरना तू चाहता मुझे मार देता और मुझे मौत आ जाती बग़ैर तौबा के, तो तूने मुझे एक और दिन दे दिया इस्तग़फ़ार करने के लिए, बेहतर होने के लिए, अपने मामलात बेहतर करने के लिए। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा व रज़क़नी मिन गैरि हौलिन मिन्नी वला कुव्वा, खाने के बाद की दुआ, उस पर भी गौर करें, शुक्र किया जा रहा है तो ब्लेसिंग्स पे गौर करें, ठीक है। तो ब्लेसिंग्स की लिस्ट भी बनाई जा सकती है, वो आप लोग को पता है इंशाल्लाह ब्लेसिंग्स पे फोकस कैसे किया जा सकता है, इस पर कई बार बात हुई है। ही हेल्प अदर्स, ये बहुत बड़ा एंटीडोट है सैडनेस से निकलने का। ज्वाइन सम ऑर्गेनाइजेशन, वॉलंटियर देयर एंड डू समथिंग फॉर देम, इंशाल्लाह
کوئی ویلفیئر آرگنائزیشن ہو, ایون خود کام شروع کر سکتے ہیں, اپنے محلے میں کوئی کام شروع کر دیں ویلفیئر کا, انوالو پیپل, انوالو ادرز ان شاء اللہ تعالیٰ. اور یہ اینٹی ڈوٹ باقاعدہ سورہ زحا میں مینشنڈ ہے ڈپریشن کا, کہ فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. تو یہ بہت بڑا اینٹی ڈوٹ ہے. تو یہ چند ایک چیزیں ہیں جس سے نبی وسلم کی لائف سے ہمیں نظر آتا ہے کہ ہمارے نبی غم سے اس طرح کوپ کرتے تھے اور انہوں نے اسی طرح کوپ کرنا سکھایا. ٹھیک ہے, تو یہ بڑے زبردست پوائنٹس ہیں. اور ہاں, لاسٹ پوائنٹس یہ کہ ہی فارگیو ادرس, یہ بھی پریکٹس کرنا چاہیے. فارگیونیس ہیلز یو, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. جب آپ فارگیونیس پریکٹس کرتے ہیں آپ اپنے اوپر ہی رحم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, جتنا آپ گرج رکھیں گے تو اتنا آپ کو ہی تکلیف ہوگی. تو ٹرائی ٹو فارگیو ادرس ان شاء اللہ تعالیٰ. نبی وسلم نے ایسے ایسوں کو معاف کیا آپ سوچ نہیں سکتے. نبی وسلم نے اس شخص کو بھی معاف کیا ہے جن کی وجہ سے ان کی بیٹی کی ڈیتھ ہوئی تھی. اس شخص کا نام میرے ذہن سے ابھی نکل گیا. وہ شخص نے کیا کیا تھا کہ ایک تو ہند کو معاف کیا نبی وسلم نے, دیکھیں کتنی بڑی بات ہے, جس نے کلیجہ چبایا تھا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا. نبی وسلم نے جس شخص کو معاف کیا, حضرت زینب نبی وسلم کی بہت پیاری بیٹی, وہ ہجرت کر رہی تھی مکہ سے مدینہ وداؤٹ ہر ہسبینڈ, کیونکہ ہسبینڈ میرے خیال ابھی مسلمان نہیں تھا. تو نبی وسلم نے انہیں بلایا کہ میری طرف آؤ, اور وہ آ رہی تھی, ہسبینڈ نے انتظام کیا انہیں بھیجنے کا. تو راستے میں شخص آ گیا, اس کے ہاتھ میں نیزہ تھا. اس نے حضرت زینب کی طرف نیزہ کیا, وہ اونٹ پر بیٹھی تھی, اور ان کو ڈرایا کہ خبردار یہ نیزہ مار دوں گا تم اگر یہاں سے نکلی. تو وہ ظاہر ہے عورت, آپ کو پتہ ہے, وہ بڑا ڈر گئیں اس طرح کے ایک اس سے انسیڈنٹ سے, اور وہ گر گئیں کیمل سے, اور وہ حاملہ تھیں. ان کو مس کیریج بھی ہو گیا, حضرت زینب کو مس کیریج بھی ہوا, گریں وہ, ان کو بہت چوٹ لگی, اور روایات میں آتا ہے اس چوٹ کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوئی. بعد میں کچھ عرصے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی حضرت زینب کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بھی معاف کر دیا. فتح مکہ کے موقع میں معافی مانگنے آیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو معاف کر دیا تھا. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ بھی ایک نبی کی لائف سے پتہ لگتا ہے, صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف سے, کہ دوسروں کو معاف کرنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو غنا دیتا ہے, رچنس آف دی ہارٹ دیتا ہے, آپ کو انڈیپینڈنٹ کرتا ہے. الصمد کی ذات, الصمد کا مطلب ہے the one who is independent of everything, وہ آپ کو بھی انڈیپینڈنٹ بناتا ہے دوسروں سے, دوسروں کی ذات سے. ٹھیک ہے, تو یہ چند ایک چیزیں نبی وسلم کی زندگی سے. ہوپ پڑھا تھا ہم نے. دیکھیں ہوپ میں 3 چیزیں آتی ہیں, گولز, ایجنسی, پاتھ ویز. یہ میں نے آپ کو لاسٹ کلاس میں پڑھایا تھا. ہوپ از اے گول اورینٹیڈ, گول ڈائریکٹڈ تھنکنگ in which the person utilizes pathways thinking and agency thinking. پہلی بات, کوئی گول بنا لیں اور وہ گول بڑا تگڑا ہو, اور اس کے بعد کوئی مسئلہ آئے تو پاتھ ویز بنایا کریں اس مسئلے کے, کہ میرے پاس کیا کیا سلوشن ہے, سلوشن 1, سلوشن 2, سلوشن 3, یہ پاتھ ویز ہوتے ہیں. اور اس کے بعد ایجنسی, کہ آؤ اب اس پہ عمل کرتے ہیں, اس پاتھ وے پہ عمل میں نے کیسے کرنا ہے. مثال کے طور پہ چلے ایک مثال لیتے ہیں کہ آپ کہیں پہ رشتہ کرنا چاہتے ہیں, نوجوانوں کا بڑا ایک کامن مسئلہ ہے. اب آپ پاتھ ویز بنائیں بیٹھ کے کہ کیا کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے ابا کو اپروچ کیا جا سکتا ہے. اچھا ابا سے نہ ہو گئی, دوسرا کیا ہے, دوبارہ اپروچ کیا جا سکتا ہے, یہ بھی ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد تیسرا طریقہ کیا ہے, کسی سے سفارش کروائی جا سکتی ہے. اگر آپ کو اتنا ہی ہے, اگر آپ سمجھتے اتنا ورتھ اٹ ہے, میں نے کرنا ہی کرنا ہے. ٹھیک ہے, آپ کو نظر آتی ہیں کچھ چیزیں لیٹ سے کہ اچھا رشتہ ہے, ہاتھ سے نہ چلا جائے, یہ وہ, تو یہ پاتھ ویز بنا رہے ہیں نا آپ, ایسے کرو ایسے کرو ایسے کرو. اس کے بعد بھی کچھ نہ ہو, جوتیاں پڑیں. تو جیسے ایک واقعہ ہے کہ ایک بندے کو جوتیاں پڑیں تو وہ اینڈ میں کہتا پھر میں نہ ہی سمجھوں. تو وہ ایسا نہ ہو جوتیاں پڑنے لگ جائیں, پھر بندے کو سمجھ جانا چاہیے عزت بھی تو کوئی چیز ہے نا, سیلف اسٹیم بھی تو کوئی چیز ہے. تو پاتھ ویز یہ ہوتے ہیں 1 2 3 4, لیٹس ڈو دس, اور نتھنگ از ورکنگ, استخارہ بھی چل رہا ہے, پھر سمجھ جائیں, پھر وہ جوتیاں پڑھانے والی بات ہے. ٹھیک ہے, اگر اس کا شوق ہے. ایجنسی ہے کہ وہ عمل کرو اس پہ. اسی طرح یو وانٹ ٹو اسٹڈی سم ویئر, تو اس کے پاتھ ویز بنائیں, کیسے اپلائی کریں, کیا کریں. نہیں ہوتا تو پھر اس کی دوسرا کوئی پاتھ وے بنائیں انشاءاللہ. تو یہ پریکٹس کیا کریں, اٹس اے گڈ تھنگ. اوکے, اس کے بعد